की इस्लाह के लिए बीच वाला। ए रसूल, आप खुदा और बंदे के बीच की कड़ी, खुदा और बंदे के बीच की कड़ी। अच्छा, तीनों उंगली मिला के देख, मिला के देखो, जो बीच में होता है एट द सेम टाइम उसका कनेक्शन ऊपर भी होता है नीचे भी। खुदा और बंदे के बीच की कड़ी इसलिए है कि एट द सेम टाइम रसूल का ताल्लुक खुदा से भी है, बंदों से भी है। खुदा से लो, बंदों को दो, खुदा से सीखो, बंदों को सिखाओ, खुदा से कुरान लो, बंदों को कुरान लो, खुदा से शरीयत लो, बंदों को शरीयत लो, खुदा से तरीक़त लो, बंदों को तरीक़त लो, खुदा से नमाज लो, बंदों को नमाज लो, खुदा से रोजा लो, बंदों को रोजा लो, खुदा से मनासिके हज लो, बंदों को मनासिके हज लो, खुदा से फर्जियत ज़कात लो, बंदों को फर्जियत ज़कात दो, खुदा से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लाम लो, बंदों को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लाम दो, खुदा से ज़ाब्ते अखलाक लो, बंदों को ज़ाब्ते अखलाक दो, खुदा से तरीक़े बंदगी लो, बंदों को तरीक़े बंदगी लो, खुदा से जिंदगी लो, बंदों को जिंदगी दो। ए मुस्तफा, तुमको जो चाहिए वो खुदा से लेते रहो, और मेरे बंदों तुम्हें जो चाहिए वो मुस्तफा से ले लो। समझते चलो, जो बीच में होता है ना ऊपर के बराबर होता है ना नीचे के बराबर होता है, बड़ी क्वालिफाइड पर्सनालिटी है। जो बीच में होता है ना ऊपर के बराबर होता है ना नीचे के बराबर होता है। एक लड़का आया, कहने लगा डैड डैड गुड न्यूज, गुड न्यूज। हम जब अंग्रेजी पढ़ना सीख रहे थे तो हमने अपने टीचर से पूछा, बाप को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? बोला फादर। फिर जब और तरक्की हुई तो फादर की जगह हम बोलने लगे डैडी। हम तरक्की कर गए ना, थोड़ा जमीन के ऊपर हुए तो बोले डैडी डैडी। अब जब और हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आ गए तो डैडी नहीं बदल गया। अब अगर कहीं हम चांद पे पहुंचे तो कहीं ये डेड ना हो जाए। गुड न्यूज फॉर यू। क्या व्हाट हैपेंड? आई स्टूड सेकंड डिवीजन इन माय एग्जामिनेशन। आई स्टूड सेकंड डिवीजन इन माय एग्जामिनेशन। तो सेकंड डिवीजन फर्स्ट डिवीजन के बराबर होता है क्या? सेकंड डिवीजन थर्ड डिवीजन के बराबर होता है क्या? क्योंकि ये बीच का डिवीजन है। जो बीच में होता है न ऊपर के बराबर होता है न नीचे के बराबर। आप खुदा और बंदे के बीच की कड़ी है, न आपको खुदा के बराबर समझा जाएगा न बंदों के बराबर समझा जाएगा। जो खुदा के बराबर करेगा वो गाली है, जो खुदा के बराबर करेगा वो गाली है, और जो बंदों के बराबर करेगा वो बागी है। सुन्नियों की किस्मत अच्छी है, न गालियों में है न बागी है। एक बात और मैं बताऊँ आपको, ये बीच वाली उंगली ऊपर वाली से करके देख ले, डायरेक्ट मिलती है। डायरेक्ट फटाफट फटाफट। नो प्रॉब्लम, नो हार्ड वर्क, नो नीड ऑफ हेल्प ऑफ अदर्स, इज नॉट नीड ऑफ हेल्प एट ऑल। डायरेक्ट। तो बीच वाली उंगली ऊपर वाली से डायरेक्ट मिल सकती है, लेकिन नीचे वाली उंगली ऊपर वाली से मिलना चाहे तो जब तक बीच वाली से न मिले ऊपर वाली से मिल नहीं सकती। आप खुदा से डायरेक्ट मिल सकते हैं, नबी खुदा से डायरेक्ट मिल सकता है, लेकिन अगर बंदा अल्लाह से मिलना चाहे तो जब तक रसूलुल्लाह से न मिल जाए अल्लाह से मिल नहीं सकता। चलते एक मिसाल दे दूं, आप तो उमर इब्न खत्ताब थे, आप तो तलवार निकाला करते थे, आप तो बड़े वो थे, ये लखनऊ गंगा है, आप बड़े वो थे, दिल्ली तक यही चलता है। आप बड़े बजाय कुछ कहने के इशारे से काम चल जाता है, यानी उतना बड़ा इस वक्त कोई दुबई में भी नहीं, ये बड़े वो थे। और मक्के के सबसे बड़े गुंडे का नाम अबू जहल है। कोई
کوئی ڈاؤٹ؟ ابو جہل کو بڑا گنڈا، ابو جہل بھی ان سے ڈرتا تھا، یہ بڑے وہ اب تو سمجھ آیا؟ بڑے وہ کے ساتھ اب ہوا کیا؟ ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، بڑھنے نہیں دوں گا اسلام کو، میرے باپ دادا کے دین کے خلاف ہوتے ہیں، کعبے میں پیٹھ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک چغل خور ادھر ادھر کی لگانے والا پہنچا، یہ عمر تم نے کچھ سنا؟ کیا بیڈ نیوز؟ کیا بیڈ نیوز؟ 39 عرب became Muslim، 39 مسلمان ہو گئے جیسے کسی نے زخم پہ نمک ڈال دیا ہو۔ جلال میں آگے کیا بولا تو؟ 39 عرب became Muslim، توجہ چاہوں گا youngster please concentrate your mind، 39 عرب became Muslim، عرب اور ہے مسلم اور عرب دیکھ کے پیچھے مت بھاگنا، اسلام بھی دیکھ لینا۔ کوئی بھی بات جائے میں عرب ہوں، ارے عرب ہے تو دیکھوں گا کس طرف ہے۔ ابو جہل بھی تو عرب تھا، ابو لہب بھی تو عرب تھا، یزید بھی تو عرب تھا، مامون بھی تو عرب تھا، ارے درود والا بھی عرب ہے اور مردود بھی عرب ہے، دیکھو مردود ہے کہ صاحب درود ہے۔ بس بات تاؤ کھا گئے اور بولے ٹھیک ہے 30 9 39 ہو گئے 40واں نہیں ہونے دنیا، دی اینڈ 39 از اینڈ، کوئی مسلمان نہیں بنے گا، اب 40واں نہیں ہونے دوں گا، ورتی نہیں سے 40واں، ارے سنی ہو کے سمجھنے میں دیر کرے گا، 40واں نہیں ہونے دوں گا، کیا بولے 40واں؟ تو اب اگر کوئی کہے my beloved youngsters, my dear youngsters، اگر کوئی کہے 40واں نہ کرو، خبر کیا رہا میری بولی نہیں ہے، بہت اولڈ ہے، بہت پرانی ہے۔ ایک بار بتاؤ جب عمر ابن خطاب نے کہا تھا 40واں نہیں ہونے دوں گا تو کس حالت میں تھے؟ کس حالت میں تھے؟ کفر کی کس حالت میں تھے؟ کفر کی حالت میں تھے نا، کسی حالت میں لوگ ایسا بولتے ہیں کیا؟ اللہ کی رحمت دیکھ رہی، کیا بولا 40واں نہیں ہونے دے گا، leave my home, go to my prophet, I am looking, I accept your challenge، 40واں نہیں ہونے دے گا، 40واں نہیں ہونے دے گا۔ کعبے میں چلاتا ہے، کعبے پہ قبضہ کر کے اتوا ہے، کعبے پہ قبضہ کر کے، ہائے ہائے اللہ کرے سمجھ لیا جائے، مقام پہ قبضہ ہے، مقام ابراہیم پہ قبضہ ہے، کعبے پہ قبضہ، چاہے زمزم پہ قبضہ، پوزیشن ہے اور پوزیشن پر اکڑتا ہے، نہیں ہونے دوں گا، 40واں نہیں ہونے دوں گا، 39 is end، no 40، 40واں نہیں ہوگا، ادھر اللہ کی رحمت دیکھ رہے تو چل میرے محبوب کے گھر پہنچ، 40واں تو ہی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ نگاہ عمر نگاہ رسول سے، نگاہ رسول نگاہ عمر سے ٹکراتی ہے اور دامن عمر کو ہلا کر رسول پوچھتے ہیں کیا تیرے ایمان لانے کا وقت نہیں آیا؟ قدم ناز مصطفیٰ پر جبین عقیدت و محبت چھکا کر کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ تو اب اگر شارٹ میں بات کی جائے تو یہ ہے کہ اے عمر اب تو آپ عمر نہیں، اب آپ فاروق اعظم